अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जहां फुटबॉल की दुनिया के बेताज बादशाह मेसी पैदा हुए। इस मुल्क में एक वक्त ऐसा भी आया कि 10 दिनों में 5 सदर बदले गए। इस मुल्क ने दुनिया को फिंगरप्रिंट जैसी जदीद टेक्नोलॉजी से मुतारफ करवाया। यहाँ के लोग जब एक दूसरे को मिलते हैं तो रस्मो रिवाज को निभाते हुए एक दूसरे की गाल पर पप्पी जरूर करते हैं। इस मुल्क का मौसमी कैलेंडर हमारे मुल्कों से बिल्कुल उलट है। अगर यहाँ सर्दी है तो वहाँ शदीद गर्मी। तो आज हम सैर करेंगे अर्जेंटीना की। आज की वीडियो इंतहाई इंटरेस्टिंग और दिलचस्प होने वाली है। वीडियो को एंड तक जरूर देखें और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें और लाइक करें। ये आपकी मोहब्बत होती है जिसके हम मुंतज़िर होते हैं। तो चलें वीडियो का आगाज़ करते हैं। अर्जेंटीना, जिसका ऑफिशियल नेम अर्जेंटाइन रिपब्लिक है, ये जनूबी अमेरिका का एक खूबसूरत, महफूज तरीन और मजबूत तरीन मुल्क है। अर्जेंटीना दरअसल एक लातीनी जुबान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है सिल्वर। 15वीं सदी में यूरोपियन जब इस सरजमीन पर आए थे तो इसे सिल्वर लैंड के नाम से पुकारते थे। आज भी अर्जेंटीना सिल्वर प्रोडक्शन के हवाले से पूरी दुनिया में जाना माना जाता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक अर्जेंटीना अपना ज्यादातर सिल्वर एशियाई ममालिक में एक्सपोर्ट करता है। अर्जेंटीना की मुल्की सरहदें मगरिब की जानिब से चिली को लगती है। शुमाल में बोलीविया और पैराग्वे, शुमाल मशरिक में ब्राजील, मशरिक में यूराग्वे और जनूबी बहरे ओकियानूस और जनूब में ड्रैक पासेज से मिलती है। इस मुल्क का कुल रकबा 27,80,400 मुरबा किलोमीटर है, जिस हिसाब से ये दुनिया का 8वां सबसे बड़ा मुल्क है। ब्राजील के बाद जनूबी अमेरिका का दूसरा सबसे बड़ा मुल्क और अमेरिका का चौथा सबसे बड़ा मुल्क है। अर्जेंटीना का दारुल हुकूमत ब्यूनस आयरस है और ये मुल्क का सबसे बड़ा शहर होने का एजाज भी रखता है। ब्यूनस आयरस एक इंतहाई शानदार तर्ज तामीर और खूबसूरत लाइफ स्टाइल रखने वाला शहर है। ये एक तारीखी शहर है। ये जनूबी अमेरिका के एक मजबूत और मशहूर शहरों में से एक है। इस शहर को जनूबी अमेरिका का पेरिस भी कहा जाता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक न्यूयॉर्क सिटी के बाद सबसे ज्यादा यहूदी इसी शहर में रिहाइश पजीर हैं। इस शहर में आपको हर तरफ विजिटर्स का हजूम मिलेगा। बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स मिलेंगे जो दिन हो या रात, हर वक्त विजिटर्स से फुल रहते हैं। ब्यूनस आयरस अपनी रंगीन लाइफस्टाइल से भी मशहूर है। मुल्क के फेमस डांसिंग बार्स और शराब खाने आपको इसी शहर में मिलेंगे। इस शहर में आपको हर तरफ बुक शॉप्स भी मिलेंगी। इस शहर का कुल रकबा 203 मुरबा किलोमीटर है। इस शहर की कुल आबादी 2022 की मरदमशुमारी के मुताबिक 31,20,612 लोगों पर मुश्तमिल है। हर साल लाखों लोग इस शहर का विजिट करने आते हैं। ये शहर जनूबी अमेरिका के रंगीन लाइफस्टाइल से भी मशहूर है। इस शहर के मशहूर मकामात में स्काई लाइन ऑफ ब्यूनस आयरस, ओबेलिस्क, कैमिनिटो, टोरे मोन्यूमेंटल, कासा रोसाडा, ब्यूनस आयरस मेट्रोपॉलिटन कैथेड्रल, टीट्रो कोलन और पैलेस ऑफ अर्जेंटाइन नेशनल कांग्रेस सरफहरिस्त हैं। ये शहर अपनी ठंडी मीठी हवाओं की वजह से भी मशहूर है। इस शहर को 2020 की ग्लोबल दर्जा बंदी के मुताबिक अल्फा ग्लोबल सिटी का दर्जा भी दिया गया। मौजूद दोस्तों, 2001 में अर्जेंटाइन के मुल्की हालात काफी खराब हो गए। मुल्क का मुआशी और सियासी निज़ाम खराब होने की वजह से सदर ने इस्तीफा दे दिया। बाद में आने वाले सदर को अवाम ने कबूल न किया, फिर उसने भी इस्तीफा दे दिया। इस तरह मुल्क में 10 दिनों के दौरान 5 सदरों ने इस्तीफा दिया और फिर छठे सदर को मुंतखब किया गया। ये दुनिया की तारीख का एक हैरान कुन वाक़या था। अर्जेंटाइन में एक ऐसा कब्रिस्तान भी मौजूद है जहां मुर्दों को दफनाने के लिए 70,000 से 75,000 मुल्की करेंसी अदा करनी पड़ती है। इस कब्रिस्तान को दुनिया का महंगा तरीन कब्रिस्तान भी कहा जाता है। अर्जेंटाइन में बोली जाने वाली जुबान स्पेनिश है। इसके अलावा गुरानी, एटीरो, कोवोम, मुकोवी, चाको, विची, वेलिश और चौबत जुबानें बोली जाती हैं। इसके अलावा इंग्लिश जुबान भी बोली जाती है। मुल्क में चलने वाली करेंसी अर्जेंटाइन पैसो है और एक पैसो पाकिस्तानी 0.83 रुपयों के बराबर और इंडियन 0.24 रुपयों के बराबर है। अर्जेंटाइन की कुल आबादी 4,66,21,847 लोगों पर मुश्तमिल है, जिस हिसाब से दुनिया का 33वां बड़ा मुल्क है। अगर बात करें यहाँ के लोगों के मजहब की तो 58.9% के साथ क्रिश्चियन मजहब सबसे ज्यादा है। 39.8% लोग ऐसे हैं जिनका कोई मजहब नहीं, आजादाना बगैर किसी मजहब के अपनी जिंदगी गुजारते हैं। 1.3% लोग दूसरे मजहबों से ताल्लुक रखते हैं। अर्जेंटाइन में मुस्लिम कम्युनिटी बिल्कुल ना होने के बराबर है।
یہ ایک انتہائی خوبصورت اور دلکش ملک ہے۔ سرسبز پہاڑ، خوبصورت وادیاں، میدانی اور پہاڑی علاقے اور دنیا کے خوبصورت ترین نیچرل ویوز آپ کو ارجنٹائن میں ملیں گے۔ اس ملک کے 1.57% حصے پر پانی موجود ہے۔ ملک کا قومی کھیل پاٹو ہے، جسے گھوڑوں کی مدد سے کھیلا جاتا ہے۔ یہ کھیل باسکٹ بال سے بہت زیادہ مشابہت رکھتا ہے۔ یہ کھیل 1953 سے لے کر آج تک ارجنٹائن کا قومی کھیل ہے، لیکن ملک کی سب سے زیادہ پسندیدہ کھیل فٹ بال ہے۔ فٹ بال کی دنیا کے بے تاج بادشاہ لیونل میسی بھی اسی ملک کے فٹ بالر ہیں، جنہوں نے پوری دنیا میں اپنی شاندار فٹ بال گیم کی وجہ سے شہرت پائی۔ آج دنیا میں میسی کا نام عظیم فٹ بالرز میں شمار ہوتا ہے۔ ارجنٹائن کے لوگ بھی فٹ بال کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ سوئمنگ، ہارس ریسنگ، باسکٹ بال اور کرکٹ بھی کھیلی جاتی ہے۔ ارجنٹائن میں روڈز کا ایک وسیع جال موجود ہے، جو پورے ملک کو جوڑتے ہوئے دوسرے ملکوں میں بھی جاتا ہے۔ کسی دور دراز گاؤں یا قصبے میں جانے کے لیے بھی خوبصورت روڈز، بجلی اور صاف پانی کو مہیا کیا گیا ہے۔ ملک میں ٹریفک کا بہترین نظام موجود ہے، ڈرائیونگ رائٹ سائیڈ ہے اور روڈز کے رولز کی خلاف ورزی کرنے سے آپ کو فائن جیسی نعمت سے بھی نوازا جاتا ہے۔ ملک میں ٹرین کا ایک وسیع جال بھی موجود ہے، جو ہر ہمسائے ملک میں بھی جاتا ہے۔ شہروں میں میٹرو کا وسیع جال موجود ہے اور ٹریفک کو کم کرنے کے لیے ٹرام سسٹم بھی موجود ہے۔ لوگ زیادہ تر ٹرین اور میٹرو کا سفر کرتے ہیں۔ معزز دوستوں، ارجنٹائن نے دنیا میں فنگر پرنٹ جیسی جدید ٹیکنالوجی کو متعارف کروایا۔ ہوا کچھ یوں کہ ارجنٹائن کی گورنمنٹ نے ایک بے قصور انسان کو شک کی بنا پر جیل میں قید کر لیا، لیکن کچھ عرصے کے بعد وہ شخص بے قصور نکلا اور اسے رہا کر دیا گیا۔ تب ارجنٹائن کی گورنمنٹ نے فنگر پرنٹ جیسی جدید ٹیکنالوجی کو متعارف کروایا، جو آج پوری دنیا میں ایگزیکٹ مجرم کو پکڑنے اور دنیا کے کئی ہزار کاموں میں استعمال ہو رہی ہے۔ پاکستان اور کئی ساتھی ملکوں میں جب لوگ ملتے ہیں تو ہاتھ ملانے کے بعد گلے ملتے ہیں یا گلے ملنے کے بعد ہاتھ ملاتے ہیں، اور یہ رسم صدیوں سے چلتی آ رہی ہے۔ بالکل اسی طرح ارجنٹینا میں جب لوگ ایک دوسرے کو ملتے ہیں تو گالوں پر ایک پپی کرتے ہیں، جو ان کے کلچر کا حصہ ہے۔ اگر بات کریں ارجنٹینا کے موسم کی، تو یہ خوبصورت ملک ہمارے ملکوں سے 6 ماہ پیچھے ہے۔ یعنی اگر پاکستان میں جون، جولائی اور اگست کے مہینوں میں سخت گرمی ہوتی ہے، تو وہیں ان مہینوں میں ارجنٹینا میں سخت سردی ہوتی ہے۔ دسمبر، جنوری، فروری ان مہینوں میں ارجنٹینا میں گرمی ہوتی ہے۔ سردیوں کے موسم میں کئی علاقوں میں شدید برف باری بھی ہوتی ہے۔ اکثر ہمسائے ملکوں سے لوگ گرمیوں کے موسم میں اپنے ملک کو چھوڑ کر اس ملک کی سردی کا وزٹ کرنے آتے ہیں اور خوب انجوائے کرتے ہیں۔ ارجنٹینا بھی یورپی ملکوں کی طرح انتہائی اوپن ہے۔ شراب خانے اور ڈانسنگ بارز بہت زیادہ ہیں۔ یہاں کی بیچز بھی انتہائی اوپن ہیں۔ اس ملک میں ٹوٹل 101 ایئرپورٹس موجود ہیں، جو مکمل ملکی اور غیر ملکی فلائٹس کے لیے اوپن ہیں۔ بیونس ایرس کا ایئرپورٹ سب سے مشہور اور معروف ترین ایئرپورٹ ہے۔ ارجنٹینا میں تعلیم کا نظام انتہائی زبردست ہے۔ ملک میں تعلیم بالکل فری ہے۔ ملک میں ہیلتھ کا شعبہ بھی بہت زبردست ہے۔ بہت سے علاجات گورنمنٹ کی طرف سے بالکل فری ہیں۔ ملک کا قومی پرندہ روفوس ہورنیرو ہے۔ ملک کا قومی درخت کوکسپور کورل ٹری ہے اور قومی پھول سائبو ہے۔ معزز دوستوں، ارجنٹائن میں سب سے زیادہ کھائی جانے والی ڈش گرل میٹ ہے۔ پورے ملک میں شراب انتہائی عام ہے۔ لوگ کھانے کے ساتھ شراب، بیئر اور وائن کا استعمال ضرور کرتے ہیں۔ حرام فوڈ ہر جگہ دستیاب ہوگا اور حلال فوڈ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ ملک کا سالانہ GDP $1.274 ٹریلین ہے، جس حساب سے دنیا کا 30واں سب سے مضبوط ترین معیشت رکھنے والا ملک ہے۔ یہاں کے لوگوں کی فی کس آمدنی $27,261 ہے، جو پاکستانی 69,25,454 روپوں کے برابر اور انڈین 22,70,655 روپوں کے برابر ہے۔ ارجنٹینا کا کالنگ کوڈ +54 ہے اور انٹرنیٹ ڈومین نیم .AR ہے۔ ارجنٹینا میں انسانی زندگی کے آثار پیلولیتھک دور سے ملتے ہیں۔ اس ملک کی جڑیں 16ویں صدی میں مضبوط ہوئیں۔ کئی صدیوں تک اس ملک نے امن اور استحکام کا لطف اٹھایا۔ البتہ اطالوی اور ہسپانوی قومیں اس کے امن کو خراب کرنے میں کئی بار کامیاب ہوئیں۔ دنیا کی پہلی جنگ عظیم اور دوسری جنگ عظیم میں اس ملک نے کافی نقصان اٹھایا۔ ان جنگوں سے پہلے 20ویں صدی کے اول میں یہ دنیا کا 7واں مضبوط ترین ملک تھا۔ 1896 میں اس ملک کا GDP امریکہ سے بھی زیادہ تھا اور یہ ملک 1920 سے پہلے مسلسل ٹاپ 10 ممالک میں شمار ہوتا تھا۔ آج بھی یہ ملک جنوبی امریکہ کی دوسری سب سے بڑی معیشت کو قائم رکھے ہوئے ہے۔
अर्जेंटीना, अक़वाम मुत्तहिदा, वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, मर्कोसोर, लातीनी अमेरिकी और करीबियन रियासतों की तंजीमों का बानी रुकन भी है। अर्जेंटीना अपने कौमी दिन 9 जुलाई को मनाता है। इस दिन खूब जश्न होता है, लोग घरों से निकलकर सड़कों और गलियों मोहल्लों में खूब एंजॉय करते हैं। मुल्क के सदर अल्बर्टो फर्नांडिस हैं, जो 2 अप्रैल 1959 को पैदा हुए और 2019 में मुल्क के सदर बने। अर्जेंटाइन की माशियत का दारोमदार टेक्निकल आलात और ज़राअत पर मबनी है। अर्जेंटाइन एक कसीर रकम मछली और सिल्वर को सप्लाई करके भी हासिल करता है। हर साल अर्जेंटीना में करोड़ों सयाह आते हैं जो मुल्क की माशियत को एक बहुत बड़ा सहारा देते हैं। तो मौजूद दोस्तों, ये थी आज की हमारी इंफॉर्मेटिव और दिलचस्प वीडियो। आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें और लाइक करें। यह आपकी मोहब्बत होती है जिसके हम मुंतज़िर होते हैं। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़ व नासिर, खुदा हाफिज़।